इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही मौजूद बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि आपको तमाम नई स्टोरीज मिलती रहे। मुझे तुम्हारी जिंदगी बहुत अजीज है, मुझे तुम्हारी जरूरत है, बल्कि सारी बस्ती वालों को तुम्हारी जरूरत है। हम तुमसे महरूम नहीं होना चाहते। इत्मीनान रखो माशा, तुम मुझसे महरूम नहीं होगे और मैं शाम जू की साजिश का शिकार नहीं बनूंगा, बल्कि ऐसा लुत्फ तो इस वक्त आएगा जबकि उस शख्स के तमाम बेहुदा और नामाकूल हरबे मेरे ऊपर नाकाम हो जाएंगे और फिर उसकी और शाम जू की झुल्लाट काबिल दीद होगी। अगर तुम्हारी यही मर्जी है तो ऐसा ही होगा, माशा ने जवाब दिया। लेकिन मैं तुमसे एक बार फिर यही कहूँगा कि तुम इतना बड़ा और पुरखतर फैसला करने से पहले इसके बारे में एक बार फिर अच्छी तरह सोच लो। मैंने अच्छी तरह सोच लिया है माशा, मैंने हंसते हुए कहा। मैं खूब सोच समझ कर ही ये बात कर रहा हूँ, इसे मेरे घर में रहने की इजाज़त दे दो, इसके बाद सब कुछ मुझ पर छोड़ दो। अच्छी बात है, माशा ने कहा। मैं कल से उसकी रहाइश का बंदोबस्त तुम्हारे घर ही में कर दूंगा, लेकिन माशा उससे एक बात तय कर लेना। मैंने कहना शुरू किया कि तुम उसे साफ साफ कह देना कि तुम उसे ज़्यादा से ज़्यादा 1 हफ्ते की मोहलत दे सकते हो और इस हफ्ते के अंदर अंदर वो मुझे हलाक कर दे, और अगर वो 1 हफ्ते की मुद्दत के दौरान मुझे हलाक करने में नाकाम रहा तो फिर उसे बस्ती से निकल जाना पड़ेगा। जाहिर है कि मैं इस मुसीबत को 1 हफ्ते से ज़्यादा अपने घर में मौजूद रहने की इजाज़त नहीं दे सकता। और तुम्हें यकीन है कि यह पूरा हफ्ता तुम्हारे लिए खैरियत से गुजर जाएगा? माशा ने पूछा। इस बात का तो पूरा यकीन है कि मेरे लिए यह हफ्ता खैरियत से गुजर जाएगा, लेकिन यह बात यकीन के साथ नहीं कही जा सकती कि इसके लिए हफ्ता खैरियत से गुजरेगा या नहीं। मैंने हंसते हुए कहा। अच्छी बात है, माशा ने कहा। तुम अपने घर का एक कमरा उसके लिए खाली करवा लो, मैं कल सुबह ही उसे वहां भिजवा दूंगा। उसी दिन शाम को माशा ने मुझे बताया कि उसने वाकरी से बात कर ली है और वाकरी इस बात पर बहुत खुश है कि उसने उसे मेरे मकान में क़याम करने की इजाज़त दे दी है। और वाकरी ने 1 हफ्ते वाली शर्त भी खुशी से मंजूर कर लिया और इस बात का दावा और वादा किया है कि वो 1 हफ्ते के अंदर अंदर मुझे हलाक कर देगा। तो प्रोफेसर, माशा से गुफ्तगू करते वक्त एक अहम नुक्ता मेरे जहन से निकल गया था और वो ये था कि जाहिर है कि वाकई मुझे तो कोई नुकसान नहीं वो पहुंचा सकता था, लेकिन अरीना बहरहाल एक आम इंसान थी। नाकाम होने की सूरत में झुल्लाट और चुंचलाट के आलम में वो अरीना को कोई नुकसान पहुंचा सकता था। इसलिए अब मुझे कुछ एहतियाती तदाबीर इख्तियार करनी पड़नी थी। घर में मैंने अरीना को तमाम बातें तफसील से बता दी और उसे पूरा इत्मीनान दिला दिया कि घबराने या परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है, सिर्फ थोड़ी सी एहतियात रखने की ज़रूरत है। मैंने उसे अच्छी तरह समझाया कि वाकरी की दी हुई कोई चीज़ वो ना खाए ना पिए और खाने के वक्त इस तरह खाने को तैयार करे कि वाकरी को इतना मौका ना मिल सके कि वो बावर्ची खाने में जाकर खाने में कोई चीज़ मिला सके। नीज़ ये कि जितनी देर तक वाकरी घर के अंदर मौजूद रहे वो इससे दूर रहने की कोशिश करे। अरीना ने मेरी सारी बातों को गौर और तवज्जो के साथ सुना और इन पर अमल करने के लिए तैयार हो गई, लेकिन उसने इस बात को कतई पसंद नहीं किया था कि मैंने एक ऐसे शख्स को अपने घर में ठहराने का बंदोबस्त कर लिया है जो मेरे खून का प्यासा है और जिसका मकसद मेरी जान लेना है। लेकिन मेरे समझाने बुझाने से वो सारी बात समझ गई थी और उसने मोहतात रहने का वादा किया। मैंने उसे यह भी समझा दिया कि उसके तर्ज अमल से कभी हरगिज़ भी इस बात का इजहार नहीं होना चाहिए कि हम लोग वाकरी के इस मंसूबे से वाकिफ हो चुके हैं। हमें उसे सिर्फ यही तासुर देना है कि वो बस्ती के सरदार का मेहमान है और सरदार के हुक्म पर हमने उसे अपने घर में ठहराया है। दूसरे दिन माशा ने मुझे अपने घर बुलवाया और उसके कमरे में उसके साथ वाकरी पहले से मौजूद था। आओ फेरोज, माशा ने मुझसे मुखातिब होते हुए कहा। बैठ जाओ। मैं सरदार के हुक्म की तामील में बैठ गया। माशा ने कहा, इस मुअज़्ज़ज़ शख्स का नाम वाकरी है और ये मेरा मेहमान है। उसने वाकरी की जानिब इशारा करते हुए कहा, इस बस्ती में हमारे मेहमान की हैसियत से 1 हफ्ता क़याम करना होगा। मैं ये एजाज़ तुम्हें बख्शना चाहता हूँ कि सरदार का मुअज़्ज़ज़ मेहमान तुम्हारे घर में एक कमरे में क़याम करेगा और तुम और तुम्हारी बीवी इसकी मेज़बानी के फ़राइज़ अंजाम देंगे। तुम्हें इस पर कोई एतराज़ तो नहीं? मुअज़्ज़ज़ सरदार, माशा का हुक्म सर आंखों पर, मैंने जवाब दिया। भला इसमें एतराज़ की क्या बात हो सकती है? मेरे लिए तो वाकई ये एजाज़ है कि सरदार ने एक मुअज़्ज़ज़ मेहमान को मेरे मकान में ठहराने का बंदोबस्त किया है। वाकरी के होंठ पर एक मुनाफिकाना और मकाराना मुस्कुराहट रक्स कर रही थी जिसे मैं खूब महसूस कर रहा था और यकीनी तौर पर माशा भी महसूस कर रहा था। मैंने और माशा ने एक दूसरे को कनखियों से देखा। मैं घर में मुअज़्ज़ज़ मेहमान का खैर मकदम करूंगा। मैंने माशा और
वाकरी की तरफ देखते हुए बारी बारी कहा, मोअज़्ज़ज़ वाकरी जब भी चाहें मेरे घर तशरीफ ला सकते हैं। अच्छा तो मैं थोड़ी देर बाद वाकरी को तुम्हारे घर भेज दूंगा, माशा ने कहा। अब तुम जाओ और अपने घर में वाकरी के क़याम का बंदोबस्त कर लो। अपनी बीवी आरीना से कह देना कि मुअज़्ज़ज़ मेहमान के आराम का खास तौर पर ख्याल रखा जाए। तुम बेफिक्र रहो सरदार माशा, मैंने जवाब दिया। मुअज़्ज़ज़ मेहमान को मेरे घर में कोई तकलीफ नहीं होगी और मेरी बीवी इनके आराम का पूरा पूरा ख्याल रखेगी। इतना कहकर मैं घर वापस लौट आया। अब आज का दिन मुझे वाकरी के साथ ही गुजारना था और काम करने भी नहीं जाना था। इस बारे में माशा से बहुत पहले बात हो चुकी थी। घर आकर मैंने आरीना को बता दिया था कि थोड़ी देर में वाकरी आने वाला है। आरीना मेहमान के लिए खाना तैयार करने में मसरूफ हो गई। 1 घंटे के बाद वाकरी एक आदमी की मायियत में मेरे घर में दाखिल हुआ। मैंने बड़ी खुशदिली के साथ उसका खैर मकदम किया और आरीना को बुलाकर इन दोनों का आपस में तारुफ करवाया। वाकरी आरीना के हुस्न जमाल को देखकर हैरान रह गया था। वो बड़ी देर तक आरीना से गुफ्तगू करता रहा। आरीना ने भी अपने तर्ज अमल से उस पर यह बात कतई जाहिर नहीं होनी थी कि हम उसके गंदे अज़ाइम का पहले से ही इल्म रखते हैं। हम तीनों ने साथ ही खाना खाया और उसके बाद फिर बातों का सिलसिला शुरू हो गया। वाकरी अपने बारे में हम लोगों को ये बताता रहा कि दरअसल वो एक स्याह है और उसने नई नई जगह और नए नए शहर और बस्तियां देखने का शौक पाल रखा है। उसने हमारी बस्ती का नाम भी सुन रखा था और बहुत मुद्दत से इस तरफ आने का इरादा रखता था और इससे पहले वो 2 बार पड़ोस की बस्तियों में जा चुका है और वहां कयाम कर चुका है। मैं और अरीना बड़े गौर और दिलचस्पी के साथ उसकी बातों को सुनते रहे। वाकरी ने दौरान गुफ्तगू कहीं भी अपने दरवेश या जादूगर होने का इशारा भी नहीं दिया था। दिन गुजर गया और रात आ गई। मैंने अपना और वाकरी का बिस्तर एक ही कमरे में लगवाया और अरीना दूसरे कमरे में सोने के लिए चली गई। मैंने सारा दिन वाकरी की नकलो हरकत पर कड़ी नजर रखी थी और खास तौर पर खाना खाते वक्त इस बात का ख्याल रखा था कि वाकरी चुपके से कोई ऐसी हरकत न कर बैठे जिसके नतीजे में बेचारी अरीना को कोई नुकसान का सामना करना पड़े। लेकिन अब मुझे इस बात की तरफ से काफी इत्मीनान महसूस हो रहा था कि वाकरी अरीना को नुकसान पहुंचाने की कोशिश नहीं करेगा। मेरी तजर्बाकार और दूरबीन निगाहों ने साफ तौर पर देख लिया था कि वाकरी अरीना को गहरी और पसंदीदगी की निगाहों से देख रहा है। मुमकिन है शामजू के साथ उसकी यही बात तय हुई थी कि अगर वो मुझे कत्ल करने में कामयाब हो जाए और उसके बाद बस्ती पर दूसरे लोगों की मदद से शामजू की सरदारी दोबारा कायम हो जाए तो वो अरीना को उसके हवाले कर देगा। बहरहाल मुझे इस बात का कोई इल्म नहीं था, लेकिन मैं उसकी आंखों में लिखी हुई तहरीर को साफ तौर पर पढ़ रहा था। अब अरीना की जानिब से मेरी तशवीश काफी कम हो गई थी। मुझे यकीन था कि वाकरी के पास चूंकि वक्त कम है और उसे माशा की जानिब से मुझे हलाक करने के लिए सिर्फ 1 हफ्ते की मोहलत दी गई है, इसलिए वो बिल्कुल वक्त ज़ाया नहीं करेगा और मुमकिन है वो आज रात ही कोई कार्रवाई कर गुजरे। और मेरा ख्याल गलत साबित नहीं हुआ। रात हो जाने के बाद हम दोनों लेट गए थे और वाकरी थोड़ी देर के बाद जोर जोर से खराटे लेने लगा। मेरा अंदाजा था कि वो फिल हकीकत जाग रहा है और महज ये तासुर देने की कोशिश कर रहा है कि वो सो चुका है। थोड़ी देर बाद मैंने भी उसकी तरह खराटे लेने शुरू कर दिए ताकि वो ये समझे कि मैं सो चुका हूँ। काफ़ी देर गुजर गई और उसके बाद अचानक मैंने महसूस किया कि वाकरी के खराटे बहुत बुलंद हो गए हैं। मैं हस्बे मामूल खराटे लेता रहा। वाकरी की तरफ से अब बिल्कुल खामोशी थी। उसकी ज़रा देर बाद मैंने ऐसी आवाज़ें सुनी गोया अपने पलंग पर से वो आहिस्ता आहिस्ता उतर रहा हो। कमरे में मध्यम रोशनी की एक शम्मा जल रही थी। मैंने चुपके से अपनी आधी आंख खोल कर देखा कि वाकरी आहिस्ता आहिस्ता अपने बिस्तर से नीचे उतर रहा था। मैं नींवा आंखों से उसकी हरकत और सकनात का जायजा लेता रहा। पलंग से वो नीचे उतरने के बाद आहिस्ता आहिस्ता अपने सामान की गठरी के पास आया। इसके पास सामान की एक वाहिद गठरी थी जिसे वो अपने साथ लाया था। इस दौरान मेरे खराटे बराबर जारी थे। अब वाकरी ने अपने सामान की गठरी खोली और इसमें से एक छोटा सा डिब्बा निकाला। फिर उसने इस डिब्बे को खोला और डिब्बे में से उसने एक लंबी सी सुई जैसी चीज निकाली और उसे बगौर देखने लगा। इसके बाद आहिस्ता से उसी डिब्बे में से उसने एक पतली सी शीशी निकाली। शीशी उसने जमीन पर रख दी थी और उसका ढक्कन खोल दिया था और फिर गठरी में से एक कपड़ा निकाला और सुई के पिछले हिस्से पर कपड़ा लपेट कर उसको अच्छी तरह हाथ में पकड़ लिया था कि इसकी गिरफ्त कपड़े पर मजबूत रही। इसके बाद उसने सुई के इस खुले हुए हिस्से को उस शीशी में डबो दिया था और देर तक डबोता रहा। फिर उसने आहिस्ता से सुई को बाहर निकाल लिया और बिल्ली की तरह दबे कदमों चलता हुआ वो मेरे बिस्तर के करीब आ गया। अब मैंने फौरन अपनी दोनों आंखें बंद कर ली थी। चंद लम्हों के बाद मैंने अपनी गर्दन पर उसके हाथ का हल्का सा लम्स महसूस किया और उसने मेरे नरखरे को आहिस्ता से टटोला। इसके फौरन बाद ही मैंने अपने नरखरे पर सुई का चुभता हुआ लम्स महसूस किया। मैंने जानबूझकर अपने जिस्म को इस तरह हरकत दी थी कि गोया मुझे सोते में किसी तकलीफ का एहसास हो रहा है।
نیز سوئی کی چुभन کا یہ لمس چند لمحوں سے زیادہ نہیں تھا۔ اس کے فوراً بعد اس نے اپنے ہاتھ کو ہٹا لیا تھا۔ میں نے کنکھیوں سے دیکھا وہ واپس اپنی گٹھڑی کی طرف جا رہا تھا۔ وہ واقعی اپنی گٹھڑی کے پاس پہنچ کر دوبارہ زمین پر بیٹھ گیا۔ اس نے وہ سوئی احتیاط کے ساتھ دوبارہ اس ڈبے میں رکھ دی، شیشے کا ڈھکن بند کیا اور پھر شیشے کو بھی ڈبے میں رکھ دیا۔ پھر اس نے ڈبے کو گٹھڑی میں رکھا اور گٹھڑی کو پہلے کی طرح باندھ دیا۔ اس کے بعد وہ آہستگی سے چلتا ہوا ایک بار پھر میری طرف بڑھا۔ میں نے بھی جلدی سے اپنی آنکھیں دوبارہ بند کر لیں۔ کچھ دیر تک میرے بستر کے پاس وہ کھڑا رہا اور پھر اس نے آہستگی سے میرے ہاتھ ٹٹولنے کی کوشش کی، لیکن میں نے اپنے دونوں ہاتھ سر کے اوپر رکھے ہوئے تھے، اس لیے وہ میرا ہاتھ چھو نہیں سکا۔ وہ یقیناً میری نبض دیکھنا چاہتا تھا، لیکن اسے ایسا کرنے میں کوئی کامیابی حاصل نہیں ہو سکی۔ ذرا دیر بعد میں نے دوبارہ نیم و آنکھوں سے اس کی جانب دیکھا اور اس وقت تک وہ میرے پاس سے جا چکا تھا اور اپنے بستر پر آرام سے لیٹا ہوا تھا۔ واقعی کا پورا کھیل میں اب سمجھ چکا تھا۔ اس نے مجھے ہلاک کرنے کے لیے ایک محفوظ، تیز اور با اعتماد طریقہ اختیار کیا تھا۔ وہ اپنے ساتھ نہایت تیزی سے اثر کرنے والا زہر لے کر آیا تھا۔ اس نے ایک سوئی زہر میں ڈبو کر وہ سوئی میرے جسم میں چبھو دی اور اس طرح زہر کو میرے جسم کے اندر داخل کر دیا۔ اور یقیناً یہ اتنا زیادہ سریع اثر زہر تھا کہ اس کی انتہائی خفیف سی مقدار بھی انسان کو ہلاک کرنے کے لیے کافی تھی۔ اس بار اس نے محض زہر میں ڈوبی ہوئی سوئی میری گردن میں چبھونے پر اکتفا کیا تھا اور اب اسے یقین تھا کہ میں مر چکا ہوں گا۔ وہ دل ہی دل میں خوش اور مطمئن ہو رہا ہوگا کہ پہلی ہی رات اسے کامیابی حاصل ہو گئی اور انتظار کی زحمت گوارا نہیں کرنی پڑی۔ ادھر میں تھا کہ دل ہی دل میں اس کی سماکت پر ہنس رہا تھا۔ ذرا دیر بعد مجھے واقعی کے سانسوں کی بھاری آواز سنائی دینے لگی تھی، جس کے مصنوعی خراٹوں کی آواز سے بالکل مختلف تھی۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ وہ واقعی سو چکا ہے۔ اس کے دل کو پورا اطمینان ہو چکا تھا کہ مجھے ہلاک کرنے میں کامیاب ہو گیا ہے اور سوئی میں لگا ہوا خوفناک زہر میرے جسم کے اندر سرایت کر چکا ہے۔ ساری رات میں نے اطمینان سے جاگ کر گزاری۔ ظاہر ہے کہ میرے سونے یا جاگنے سے کیا فرق پڑتا تھا، بلکہ واقعی بقیہ تمام رات خوب مزے سے میں سوتا رہا اور صبح کو ایک دلچسپ، حیرت انگیز اور نہایت مایوس کن صورتحال واقعی کی منتظر تھی۔ الحل صبح واقعی اٹھ بیٹھا۔ تھوڑی دیر تک وہ بستر پر بیٹھا آنکھیں ملتا رہا اور جب نیند کا خمار کچھ کم ہوا تو اس نے میری طرف دیکھا۔ میں نے جھٹ اپنی آنکھیں بند کر لی اور اسی طرح ظاہر کیا کہ گویا میں گہری نیند میں ہوں۔ پھر میں نے اس کے بستر سے نیچے اترنے کی آہٹ سنی اور چند لمحوں کے بعد اپنے ماتھے پر اس کے ہاتھ کا لمس محسوس کیا۔ میں دم سادے خاموش پڑا رہا۔ واقعی ذرا دیر تک میرے ماتھے پر ہاتھ رکھے رہا اور میں اس کے دل کی کیفیت کو بخوبی سمجھ رہا تھا۔ اس کا خیال تھا کہ جب وہ مجھے ہاتھ لگائے گا تو میرا جسم زندگی کی حرارت اور گرمی سے خالی محسوس ہوگا اور اس کے بعد وہ خوشی خوشی چامجو کو جا کر اس بات کی اطلاع دے گا کہ کام پورا ہو چکا ہے۔ اسے پورا یقین تھا کہ اس کے زہر نے میری گردن کے راستے جسم میں پہنچ کر مجھے ختم کر دیا ہوگا اور اب بستر پر محض میری اکڑی ہوئی لاش پڑی ہوگی۔ لیکن اس وقت وہ جس کیفیت سے دوچار تھا، اس کا اندازہ کر کے میں دل ہی دل میں اس کی ناکامی پر ہنس رہا تھا۔ چند لمحوں تک میرے ماتھے پر ہاتھ رکھنے کے بعد اس نے اپنا ہاتھ وہاں سے ہٹا لیا اور پھر بڑی آہستگی کے ساتھ اسے دوبارہ میرے دل کی دھڑکن پر رکھ دیا۔ میرا دل حسب معمول ایک زندہ انسان کی طرح دھڑک رہا تھا۔ چند لمحوں تک واقعی ہاتھ وہاں رکھے رہا اور پھر اس نے وہاں سے بھی ہاتھ ہٹا لیا اور آہستہ سے میری نبض ٹٹولنے لگا۔ اس کے بعد اس نے میرا ہاتھ چھوڑ دیا تھا اور میں نے اس کے واپس جانے کی آہٹ سنی۔ وہ دوبارہ بستر پر جا کر بیٹھ گیا۔ ذرا دیر بعد میں نے آنکھیں کھول دی اور ایک کنگڑائی لے کر اٹھ بیٹھا۔ میں نے مسکرا کر واقعی کی طرف دیکھا۔ اس کی نگاہوں میں عجیب و غریب تاثر تھا، جس میں حیرت بھی شامل تھی، غصہ بھی، نفرت بھی اور ناکامی کا درد بھی۔ رات کیسی گزری معزز واقعی؟ میں نے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر مسکراتے ہوئے پوچھا۔ بہت اچھی، واقعی نے تھکی ہوئی آواز میں جواب دیا۔ مجھے خوب گہری نیند آئی اور میں رات بھر اطمینان سے سوتا رہا۔ مجھے یہ بات سن کر خوشی ہوئی کہ معزز مہمان کو میرے گھر میں آرام حاصل ہوا۔ میں نے کہا، تمہاری بستی کا موسم بہت اچھا ہے اور یہاں کی راتیں بہت خوشگوار ہوتی ہیں۔ واقعی نے کہا، کل کی رات بھی بہت خوشگوار تھی اور مجھے بڑے سکون اور اطمینان کی نیند آئی۔ اس نے مجھے دیکھتے ہوئے بڑی صفاقی سے پوچھا، تمہاری رات کیسی گزری؟ اچھی گزری، میں نے جواب دیا۔ میں تو ایسا پڑھ کر سویا کہ پھر مجھے کسی چیز کا ہوش ہی نہیں رہا۔ ساری رات بالکل بے خبری کے عالم میں سوتا رہا۔ میں نے دیکھا کہ واقعی کے چہرے پر اطمینان کے آثار پیدا ہوئے تھے۔ اس نے سمر کا یقین حاصل کر لیا تھا کہ مجھے اس کی رات والی حرکت کا کوئی علم نہیں ہے۔ واقعی نے ہاتھ منہ دھویا اور اس اثناء میں آرینا نے ناشتہ تیار کر دیا تھا۔ ہم تینوں نے مل کر ناشتہ کیا۔ آج مجھے اپنے کام پر جانا تھا، اس لیے میں نے واقعی سے کہہ دیا کہ آج میں سارا دن اس کے ساتھ نہیں رہ سکتا اور دوپہر کے کھانے کے وقت واپس آؤں گا اور کھانا کھانے کے بعد دوبارہ کام پر واپس چلا جاؤں گا۔ پھر اس کے بعد شام ہی کو اس سے ملاقات ہو سکتی ہے۔
میں بھی تمہارے ساتھ ہی باہر نکلوں گا، واقری نے کہا۔ اب میں تنہا تمہارے گھر میں رہ کر کیا کروں گا؟ ظاہر ہے کہ تمہاری بیوی گھر کے کام کاج میں مصروف ہو جائے گی۔ میں ذرا سی دیر بستی کے دیگر لوگوں سے ملاقاتیں کروں گا اور دوپہر کو کھانے کے وقت یہاں واپس آ جاؤں گا۔ جیسے تمہاری مرضی، میں نے کہا۔ ناشتے سے فارغ ہونے کے بعد میں اور واقری ساتھ ساتھ باہر نکل گئے۔ مجھے آج اپنے کھیت کی طرف جانا تھا اور وہاں کی صورتحال کا جائزہ لینا تھا۔ گھر سے باہر نکلنے کے بعد تھوڑی دور جا کر میرے اور واقری کے راستے الگ الگ ہو گئے۔ دوپہر کے کھانے پر جب میں گھر واپس آیا تو اس کی تھوڑی ہی دیر بعد واقری بھی واپس آ گیا۔ ارینا نے بتایا تھا کہ میرے جانے کے بعد واقری دوبارہ گھر واپس نہیں آیا تھا۔ ہم تینوں نے ساتھ مل کر کھانا کھایا۔ اس دوران میں نے واقری کی حرکات و سکنات پر کڑی نظر رکھی کیونکہ مجھے ارینا کی فکر لاحق تھی۔ گو کہ مجھے اس بات کا یقین تھا کہ واقری ارینا کو نقصان پہنچانے کا کوئی ارادہ نہیں رکھتا کیونکہ اس کا اصل ہدف تو میں تھا۔ دوپہر کا کھانا کھانے کے بعد ہم لوگ پھر ایک دوسرے سے جدا ہو گئے۔ شام کو کام ختم کرنے کے بعد میں گھر جانے سے پہلے ذرا دیر کے لیے ماشا کی طرف چلا گیا کیونکہ مجھے اس کا پیغام ملا تھا کیونکہ میں اسے ملنے کے لیے اس کے گھر جاؤں۔ ماشا میرا منتظر بیٹھا تھا۔ مجھے معلوم ہوا کہ واقری نے آج دن کا بیشتر وقت شامجو کے ساتھ گزارا ہے، ماشا نے مجھ سے کہا۔ اس میں تعجب کی کوئی بات نہیں ہے، میں نے جواب دیا۔ مجھے پہلے ہی یقین تھا کہ وہ گزشتہ رات کے واقعے کی اطلاع دینے کے لیے فوری طور پر شامجو سے رابطہ پیدا کرے گا اور اسے سب کچھ بتا دے گا۔ گزشتہ رات کا واقعہ؟ وہ کیسا واقعہ تھا؟ کیا گزشتہ رات کوئی اہم واقعہ پیش آیا ہے؟ اسے مجھے ہلاک کرنے کی کوشش کی تھی ماشا، میں نے مختصر سا جواب دیا۔ اچھا، ماشا نے حیرت سے کہا، لیکن اس وقت تمہارا یہاں زندہ موجود ہونا اس بات کی علامت ہے کہ اس خبیث کو اپنی کوشش میں ناکامی کا منہ دیکھنا پڑا۔ مجھے تفصیل کے ساتھ بتاؤ کہ اس نے کیا کیا تھا۔ میں نے ماشا کو گزشتہ رات پیش آنے والے واقعے کی تفصیل بتا دی۔ ماشا کے چہرے پر غصے کے ساتھ حیرت کے آثار بھی تھے۔ اور اس کے قاتل زہر کا تمہارے اوپر کوئی اثر نہیں ہوا؟ ماشا نے حیرت سے مجھ سے پوچھا۔ ظاہر ہے کہ اگر اثر ہوتا تو میں تمہارے سامنے زندہ سلامت موجود نہ ہوتا، میں نے ہنستے ہوئے کہا۔ تو کیا تمہارے اوپر زہر بھی اثر نہیں کرتا؟ ماشا نے حیرت سے کہا۔ میں یہ بات تمہیں پہلے ہی بتا چکا ہوں ماشا کہ میرے اوپر ایک درویش کا سایہ ہے اور واقعی جیسے احمق اور شامجو جیسے سازشی مجھے کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے۔ جب تک اس درویش کا سایہ میرے اوپر موجود ہے مجھے اس قسم کے لوگوں سے ہراساں یا خوفزدہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ لوگ اپنی تمام تر کوششوں کے باوجود میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتے۔ تم ایک حیرت انگیز انسان ہو، ماشا نے کہا۔ ہماری بستی کے لیے تمہارا وجود ایک نعمت کی حیثیت رکھتا ہے۔ میں دل سے یہ چاہوں گا کہ تم ہماری بستی میں ہمیشہ قیام کرو اور کبھی یہاں سے نہ جاؤ۔ اگر تم نے کبھی یہاں سے جانے کی خواہش کا اظہار کیا بھی تو میں تمہیں اس کی اجازت نہیں دوں گا اور سختی کے ساتھ اس کی مخالفت کروں گا۔ فی الحال تو میرا یہاں سے جانے کا کوئی ارادہ نہیں ہے، میں نے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ بعد کی بات بعد میں دیکھی جائے گی، اب تو مجھے دیکھنا ہے کہ واقعی اب کیا گل کھلاتا ہے۔ مجھے یقین ہے کہ وہ میرے پاس بھی آئے گا، ماشا نے کہا، اور ممکن ہے کہ اپنی کارکردگی کے بارے میں مجھے بھی بتائے کہ اس نے تمہیں نہایت سریع الاثر زہر کے ذریعے ہلاک کرنے کی کوشش کی تھی لیکن وہ کوشش ناکام ہو گئی، اور اس طرح وہ اپنی اس بات کو مزید تقویت پہنچانے کی کوشش کرے گا کہ تم ایک خطرناک جادوگر ہو اور کافی قوتیں حاصل کر چکے ہو۔ وہ جو کچھ کہے گا میں اس کی ہاں میں ہاں ملاؤں گا، لیکن کسی بھی حالت میں 1 ہفتے سے زیادہ بستی میں قیام کی اجازت نہیں دوں گا۔ اس کا قیام کا 1 دن بیت چکا ہے اور اب اس کے پاس صرف 6 دن باقی رہ گئے ہیں۔ مجھے اس بات سے بالکل اتفاق ہے، میں نے کہا، اور ہم اسے زیادہ دنوں تک یہ تماشا کرنے کی اجازت بھی نہیں دے سکتے۔ اس کے بعد میں وہاں سے چلا آیا پروفیسر۔ واقعی میرے گھر پہنچنے کی بہت دیر بعد واپس آیا تھا۔ میں تمہارے سردار ماشا کے پاس گیا تھا، اس نے کہنا شروع کیا۔ اس کے ساتھ باتوں میں دیر ہو گئی تھی، تم دونوں یقیناً میرا انتظار کر رہے ہوگے۔ ہاں معزز واقعی، میں نے جواب دیا۔ میں اور ارینا بڑی دیر سے کھانے پر تمہارے منتظر تھے۔ میں تم دونوں سے اس زحمت کے لیے معافی کا خواستگار ہوں، واقعی نے شائستگی سے کہا۔ اس کے بعد ہم تینوں نے مل کر کھانا کھایا۔ میں نے حسب معمول واقعی کی نقل و حرکت پر کڑی نظر رکھی لیکن کوئی بات پیش نہیں آئی۔ اس کے بعد ہم لوگ سونے کے لیے لیٹ گئے۔ گزشتہ رات کی طرح اس رات بھی میں جاگتا رہا لیکن اس طرح کھراٹے لیتا رہا گویا کہ میں سو چکا ہوں۔ کافی رات گزر جانے کے بعد واقعی نے پھر کل والی حرکت کی اور بستر سے اس کے اٹھنے کی آہٹ پیدا ہوئی اور میں نے نیم وا آنکھوں سے اسے دیکھا۔ وہ بستر سے اتر کر نیچے اپنی اس گٹھڑی کے پاس آیا تھا۔ اس نے گٹھڑی کھولی اور اس میں سے وہی کل والا ڈبہ نکال کر اس میں سے زہر کی شیشی باہر نکالی اور پھر اس نے ایک کپڑے کا ٹکڑا لیا اور اس کی بتی بنائی۔ بتی کافی لمبی تھی۔ اس نے بتی کے ایک سرے کو شیشی کے اندر ڈبو دیا تھا اور دیر تک اس نے اسے اسی طرح ڈبویا رہنے دیا، پھر باہر نکال لیا۔ اب وہ دبے قدموں میرے بستر کی جانب بڑھ رہا تھا۔ میں نے آنکھیں بند کر لی تھی اور زور زور سے خراٹے لینے لگا تھا۔ پھر میں نے بھیگے ہوئے کپڑے کے لمس کو اپنے ہونٹوں پر محسوس کیا۔
वाकरी आहिस्ता आहिस्ता इस बत्ती को मेरे होंठों पर रगड़ रहा था। मैंने जानबूझकर अपना मुंह खोल लिया था और वाकरी ने फौरन वो बत्ती मेरे मुंह में दाखिल कर दी और इसे इधर उधर घुमाने लगा। काफी देर तक वो बत्ती को मेरे मुंह के अंदर गर्दिश देता रहा। एक बेहद कड़वा कसीला जायका मेरे मुंह में उतरता चला जा रहा था। कुछ देर के बाद वाकरी ने बत्ती को मेरे मुंह से बाहर निकाल लिया। गोया आज उसने एक दूसरा तरीका इख्तियार किया था प्रोफेसर। वो और शामजू दोनों गुज़िश्ता रात के वाक़े पर गुफ्तगू करने के बाद इस नतीजे पर पहुंचे होंगे कि शायद सुई के जरिए जहर मेरे जिस्म में ठीक तरह से सरायत नहीं कर सका, इसलिए उन्होंने तय किया होगा कि अब बराह रास्त मेरे होंठों पर जहर मल दिया जाए ताकि वो जुबान के रास्ते मेरे जिस्म के अंदर उतर जाए। और इसलिए वाकरी ने मेरे होंठों पर जहर में भीगी हुई कपड़े की बत्ती की अच्छी तरह मालिश कर दी थी और फिर उसने इस बात को अपनी खुशकिस्मती पर ही मामूल किया होगा कि मैंने ऐन वक्त पर अपना मुंह भी खोल दिया था और उसे इस बात का मौका मिल गया था कि वो जहर में डूबी हुई बत्ती को बराह रास्त मेरे मुंह में दाखिल कर सके। अपनी इस कार्रवाई से मुतमईन हो जाने के बाद वो अपने बिस्तर पर पड़कर सो गया था और जरा सी देर में उसकी सांसें भारी हो गईं।